बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। इमरान खान का मौक़िफ़ एक इंच भी पीछे नहीं हटे। इमरान खान हर आने वाले दिन के साथ और ज़्यादा एग्रेसिव होते चले जा रहे हैं और इमरान खान ये बता रहे हैं कि बाहर चाबी वाले खिलौने, बाहर टाउट्स, बाहर ये तबलची और खुशामदी जो है वो किसी की फीड करदा खबरों के ऊपर जो कह रहे हैं कि कोई बैरिस्टर गौहर की और मुलाकात हुई है और कोई मामला तय हो रहे हैं। तो इमरान खान अपने ट्वीट से बता रहे हैं कि अगर कोई बातचीत होगी भी तो वो मेरी ही शराइत पर होगी और वो शराइत मेरी ज़ात की नहीं है, वो मेरे मुल्क की हैं, मेरे मुल्क की खातिर हैं, आइन की खातिर हैं, कानून की खातिर हैं, कानून की हुक्मरानी की खातिर हैं, अदलिया की आज़ादी की खातिर हैं, इंसानी हकूक़ की पामालियों को रोकने और इंसानी हकूक़ की फराहमी की खातिर हैं। ये बात इमरान खान के ट्वीट से कैटेगोरिकल साबित हो रही है। इमरान खान मुकम्मल जीत चाहते हैं, इमरान खान मुकम्मल फतह चाहते हैं, इमरान खान आधी जीत नहीं चाहते। इमरान खान ये नहीं चाहते कि वो वहाँ से कहें कि ठीक है मुझे बनी गाला आप हाउस अरेस्ट कर दें, ये नहीं। इमरान खान पूरी ताकत के साथ पूरे अपनी जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उसके नतीजे में, अपनी जुर्रत और बहादुरी के नतीजे में पूरी कुव्वत और ताकत से बाहर आना चाहते हैं और अपने ज़ोर बाजू से आना चाहते हैं, किसी और के ज़रिए बाहर नहीं आना चाहते। और ये इमरान खान के आप ट्वीट्स और इमरान खान के बयानात सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि क्यों इमरान खान जो हैं वो किस तरह की वो बात कर रहे हैं। और अगर आप ये पहले पढ़ चुके हैं इमरान खान के दो ट्वीट्स तो आपको फिर सुनने की ज़रूरत नहीं है आगे वीडियो। इमरान खान कहते हैं कि फार्म 47 की हुकूमत तो सिर्फ एक कठपुतली है जो एस्टेब्लिशमेंट की रजाबंदी के बगैर नाश्ता भी नहीं कर सकते। ये हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से राय फरार इख्तियार कर रही है क्योंकि इसके दिल में चोर है। 9 मई और 26 नवंबर के सानिहात का हिसाब लिए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। कोई कंप्रोमाइज़ इमरान खान 9 मई के ऊपर नहीं कर रहे और 26 नवंबर के ऊपर नहीं कर रहे। और फिर एक और बात आप एक और भी सुन लें, वो जो टाउट्स हमें आगे बताते थे, वो जो तबलची में आकर बताते थे, खुशामदी जो चाबी वाले खिलौने में आकर बताते थे कि 9 मई पर माफ़ी बगैर इमरान खान को माफ़ नहीं किया जाएगा। अब क्या कहा जा रहा है? चंद दिन की खामोशी, चंद हफ्तों की खामोशी, छोड़ देंगे, रिहा कर देंगे, चंद हफ्ते तो खामोश हो जाए खान साहब। वो जो कहते थे कि फलानी माफ़ी, वो जो कहते थे मिलिट्री कोर्ट्स में भेजेंगे, वो जो कहते थे ये, आप कह रहे हैं चंद दिन की खामोशी का सवाल है बाबा, चंद दिन की खामोशी का सवाल है बाबा। तो इमरान खान एक लम्हा भी खामोश होने को तैयार नहीं है। इमरान खान कहते हैं कि और 26 नवंबर पर कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। इमरान खान कहते हैं हमारे लोगों को 9 मई और 26 नवंबर के सानियात का हिसाब लिए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। हमारे लोगों को कत्ल किया गया, अगवा किया गया, ज़ख्मी किया गया और बेजा मुकदमात कायम करके मिलिट्री हिरासत में दिया गया। दुनिया की तारीख में कहीं सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही शहरियों पर सीधे फायर नहीं खोलती, मगर हमारे कारकुनान के साथ ये जुल्म भी किया गया। इन वाक़यात की तहकीकात के लिए कमीशन का क़याम नागुज़ीर है और कमीशन ना बनाना हुकूमत के झूठा होने की निशानी है। ये हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते थे कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने को तैयार नहीं, मगर हकीकत यह है कि जब हम मुल्क की खातिर मुज़ाकरात के लिए आए तो ये कमीशन का मुतालबा सुनते ही दुम दबाकर भाग गए क्योंकि इनकी नीयत में खोट है। मेरे खिलाफ झूठे मुकदमात चलाने के लिए प्रोसिक्यूशन को 50 करोड़ की रकम की अदायगी की गई। इसके अलावा भी जजेस और वकला पर हुकूमत का पैसा लगता है। ये वो पैसा है जो आवाम अपने खून पसीने की कमाई से टैक्स की सूरत में भरती है, देती है, जिसे सियासी इंतकाम लेने के लिए ज़ाया किया जा रहा है। इसी अदम इस्तेकाम की बदौलत 2 सालों में 18 लाख लोग ये मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क मुंतकिल हो चुके हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वो बता रहे थे उमर यूब साहब, क्योंकि उनके बड़े ज़बरदस्त उनका ज़ाहिर इकॉनमी के ऊपर उनकी ग्रिप है, वो ये बता रहे थे कि ये जो 18 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर गए हैं, ये जो पैसा लगा कर गए हैं उसकी रकम बनती है 14 अरब डॉलर। 14 अरब डॉलर रुपए खर्च हुए हैं टोटल इन 18 लाख के पाकिस्तान से बाहर जाने में। और एक तरफ हम एक अरब डॉलर के लिए मिन्नतें तरले कर रहे हैं। इमरान खान कहते हैं कि ये अलमिया है कि हमारा नौजवान बेरोज़गारी और लाकानूनियत से मायूस होकर बाहर जा रहा है, मगर किसी को इसकी परवाह नहीं। पाकिस्तान की तमाम एजेंसीज़ को तहरीक इंसाफ को कुचलने के काम पर लगा दिया गया है ताकि 8 फरवरी को इस मुल्क के आवाम के मैंडेट पर जो शब खून मारा गया है वो सामने ना आ सके। अगर एजेंसियों को सियासत की बजाय अपना काम करने पर लगा दिया जाता तो आज मुल्क में दहशतगर्दी का नासूर दोबारा सर ना उठा रहा होता। याहिया खान पार्ट 2 और कठपुतली हुकूमत मुझ पर झूठे मुकदमात का जवाब बनाकर मुझे जेल में रखे हुए हैं। अलकादिर का मुकदमा भी भोंडा है और तोशाखाना का मुकदमा भी। मैं मौजूदा चेयरमैन नैब और जज नासिर जावेद राना, जिसकी कारकर्दगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले में सबके सामने है, के खिलाफ इस मामले पर कानूनी चाराजोई करूंगा। नैब का मकसद पाकिस्तानी अवाम का लूटा हुआ पैसा वापस निकलवाना है, ना कि सियासी इंतकाम की गार से इस्टेब्लिशमेंट का अलाकार बनना।
ہائی کورٹ کی نئی تقرریاں، جج راجہ منہاس کو، انعام امین منہاس کو توشہ خانہ 2 کی اپیل کا کیس تھما دیا گیا، جس پر مجھے شدید تحفظات ہیں۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ سب سے پہلے تو جو ارشد منہاس کا یہ انعام منہاس جو ہے، اس کا سگا بھائی 9 مئی کے مقدمات اور جی ایچ کو حملہ کیس میں میرے خلاف وکیل اور پروسیکیوٹر ہے۔ راجہ منہاس ایک ایسی ترمیم کی بابت جج بنے ہیں جس ترمیم کو ہم سرے سے مانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ کٹ پتلی، نامکمل اور جعلی پارلیمان کی جانب سے منظور کی گئی ایک غیر آئینی اور غیر قانونی ترمیم ہے۔ اس ترمیم کو ہم نے سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کر رکھا ہے، لہٰذا ان کو ہمارا کوئی بھی کیس اصول کے مطابق سننا نہیں چاہیے۔ توشہ خانے کے معاملے پر ہائی کورٹ کے سینئر جج صاحبان اپنا فیصلہ دے چکے ہیں، جس میں 6 ایک دوسرے سے منسلک معاملات تھے۔ ان سینئر جج صاحبان کے فیصلے کے بعد سب سے جونیئر جج کا اس کیس کو سننا نہیں بنتا، کیونکہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو بیل دی اس میں تو تقریباً ختم ہو گیا وہ کیس ویسے ہی توشہ خانہ 2، لیکن پھر بھی بھیج دیا جناب راجہ انعام امین منہاس کے پاس۔ راجہ منہاس کی تقرری ایڈھاک بنیادوں پر 26 یعنی ترمیم کے بعد ہوئی، اور چونکہ انصاف کو مستقل نوکری اس حکومت کی مرضی سے ملے گی جسے ہر حال میں مجھے پابند سلاسل رکھنا ہے، لہٰذا یہاں مفادات کے ٹکراؤ کا نقطہ بھی سامنے آ جاتا ہے، جس کی بنیاد پر راجہ منہاس کو توشہ خانہ کیس سے اصولاً اور اخلاقاً الگ ہو جانا چاہیے۔ القادر کیس کے معاملے میں لندن کی عدالت کا فیصلہ بھی سامنے آ چکا ہے، جس سے واضح ہے کہ یہ رقم حکومت نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے کوٹ میں آنی تھی۔ اسی لندن کی عدالت کے فیصلے سے یہ بھی واضح ہو گیا ہے کہ یہ کوئی منی لانڈرنگ یا کسی جرم کا پیسہ ثابت نہیں ہوا تھا۔ 21 اپریل 2020 کو القادر کے معاملے پر نیب نے ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی، جو چیئرمین نیب، ڈپٹی چیئرمین نیب، پروسیکیوٹر نیب اور ایڈیشنل پروسیکیوٹر نیب پر مشتمل تھی۔ انہوں نے اس انکوائری کی تحقیقات کر کے اس مقدمے کو بند کر دیا کہ اس مقدمے میں کچھ بھی ایسا موجود نہیں کہ اس سے چلایا جا سکے۔ القادر کی دوبارہ انکوائری کا آغاز بدنیتی پر کیا گیا۔ اس میں یہ بھی ثابت ہوا کہ مجھے یا میری اہلیہ کو اس رقم کا منصوبے سے ایک ٹکے کا فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ اس کے باوجود مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے موجودہ چیئرمین نیب نے لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ نے اپنے عہدے سے بددیانتی کرتے ہوئے اس کیس کو جاری رکھا۔ تحریک انصاف کو کچلنے کی سوچ نے ملک کے ہر ادارے کا بیڑا غرق کر دیا۔ ہمارے دور میں جو جی ڈی پی گروتھ 6.2% تھی وہ آج 0 پر ہے۔ ملک میں سرمایہ کاری بھی مسلسل نیچے آ رہی ہے، جو ہمارے دور میں کرونا کے باوجود تیزی سے اوپر جا رہی تھی۔ جس ملک میں عوام کی منتخب کردہ آئینی حکومت موجود نہ ہو اور قانون کی حکمرانی نہ ہو، وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں کرتا۔ خیبر پختونخوا میں عوامی انتخابات سے حکومت قائم ہے، جس کی کارکردگی سب کے سامنے ہے۔ کے پی کے اس وقت واحد صوبہ ہے جو خسارہ نہیں کر رہا بلکہ سب کلاس میں ہے۔ کے پی کے حکومت فلاحی ریاست کی طرز پر اپنے منصوبے چلا رہی ہے، وہاں صحت کارڈ بحال ہے۔ حکومت کو 1100 ارب کا ریونیو ملنا تھا، مگر ان کی جانب سے کی گئی نیب ترمیم کے بعد ہمیں وہ نہیں مل سکا۔ 1100 ارب نیب سکینڈل تھے نا، جو انہوں نے نیب میں کے قانون میں ترمیم کر کے اور وہ NRO دے دیا تھا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ ترمیم صرف اس لیے کی تاکہ نواز شریف سمیت پورے خاندان کے کیسز معاف ہو سکیں۔ پاکستان جب تک مافیا کی جانب سے کی گئی ڈیلوں کی بدولت دائروں کے سفر سے نہیں نکلے گا، ترقی اس ملک کا مقدر نہیں بنے گی۔ حقیقی آزادی کے لیے پاکستان کے ہر فرد کو تحریک انصاف کا ساتھ دینا ہوگا۔ نوجوان اپنے آپ کو خوف سے آزاد کریں۔ مولانا رومی کے بقول جب انسان کے پاس پر ہیں تو اس کو چونٹیوں کی طرح رینگنا نہیں بنتا، لہٰذا خوف کے بت توڑ کر تحریک انصاف کی ممبرشپ کمپین کا ایسے ہی بڑھ چڑھ کا حصہ بنتے رہیں۔ پھر عمران خان نے کہا کہ مہذب دنیا میں ڈیفیمیشن کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے کہ یہ ایک سول لائبلٹی ہے، لیکن پاکستان میں پیکا کا کالا قانون منظور کر کے ڈیفیمیشن کی سزا 5 سال کر دی گئی ہے۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ سرکاری محکموں کی توہین پر بھی سزا۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔